5 की 13 है ना वो? 41 है। 41 है या 13 है? नहीं 41 यार सर 13 में है जो आपने अल्फाज बोले थे, वहां तो मिन बदी है। आप जो बोल भैया, रहे हो युहर्रिफूनल कलिमा, मिन बदी होगा शायद वहाँ। युहर्रिफूनल कलिमा मिन बादी मवाज़िइही यक़ूलून इन ऊतीतुम हादा फख़ुज़ूहु व इन लम तूतूहु फ़हज़रूह। ये आयत अच्छा 41 है 5 की। 5 की 13 और देखो तो 5 की 13 13 यहाँ युहर्रिफूनल कलिमा अम मवाज़िई है। जी हाँ, दोनों, यहाँ अम मवाज़िई है, वहां मिन बादी मवाज़िई है। तो अच्छा मेरा सवाल आपसे है, क्या कुरान ये जो वर्सेज हैं ये 4 जगह हैं, 4 जगह मिली है मुझे कि ये इमरान की 78 में भी है और निसा की 46 में भी है, माइदा की ये 2 जगह आ गई 13 में और 41 में। ये वर्बल चेंजेस की बात हो रही है कि किसकी किताबों बारी में लिखा हुआ कुछ और है, बोल किसकी कुछ बात और हो रही रहे है? हैं। वर्बल चेंजेस, वर्बल ओके, ठीक है। कि तो जैसे कि लिखा हुआ कुछ और है, पढ़ कुछ और रहे हैं, बोलते टाइम इस तरह से कुछ करके मतलब शब्दों के मीनिंग को ढांपने की कोशिश करते हैं। तो ये तहरीफ तो सर वर्बल तहरीफ हो गई। रिटन तहरीफ की कहाँ है कुरान में कि उन्होंने टेक्स्ट को, रिटन टेक्स्ट को चेंज कर दिया? आपने जो कहा कि ये वर्बल तहरीफ की बात हो रही है, इसका क्या सबूत है? वर्बल तहरीफ की आप सर 3 की 78 पढ़ लें आप। 3 नहीं, की मैं 78 आपने 2 आयतें कोट की ना, आपने 5 की 13 कोट की, ठीक है, 5 इसी की को ले 13 लेते हैं। ठीक है, युहर्रिफूनल कलिमा अम मवाज़िइही, इससे आप वर्बल तहरीफ मान रहे हैं कि लिखा हुआ कुछ है, पढ़ कुछ और रहे हैं। इससे रिटर्न तहरीफ साबित नहीं होती। इसका सबूत बताइए क्या है, सर कैसे मैं कैसे सबूत नहीं दे रहा होती? हूँ ना, जैसे कि इमरान की 78 है, इमरान अरे की मैं 78 आले इमरान की 78 पर बाद में बात करूंगा, इसी पे बात करते हैं ना पहले। आपने जो आयत का हवाला दिया उसी पर बात करते हैं ना, इसी पर रुकिए। इससे साबित कीजिए कि ये वर्बल तहरीफ है और रिटर्न नहीं है। मैं साबित करूंगा कि रिटर्न है, वर्बल नहीं है। वर्बल तो होती है ऑटोमेटिकली, रिटर्न जब हो जाएगी। बोलें। रिटन नहीं, वर्बल तहरीफ होती है ना कि जैसे शब्द लिखे हुए कुछ और है, उनको हाँ बोला तो कुछ और आप जा रहा है। बताएं ना भाई, आप बताएं कि इस आयत से इस तरह साबित होता है कि ये वर्बल तहरीफ है, रिटर्न नहीं है। बताइए। अच्छा मैं खोलता हूँ, रुके एक बार हम्म ओपन करता हूँ। एक बार आप 3 की 78 भी तो पढ़े ना आप, 3 की 78 पढ़े आप। मैं पहले इस आयत पर बात करूंगा, फिर जाऊंगा आगे। मैं तो इस पर बात करूंगा जो जिसका आपने हवाला दिया सबसे पहले, और जिसका मैंने हवाला दिया था। हाँ हाँ अच्छा देखें, इसी वर्ष में ये कह रहा है 5 की 13 कि और उनके द्वारा बार बार वचन भंजन के कारण हमने उन पर फटकार कर दिया और हमने उनके दिलों को कठोर कर दिया। वो वाक्यों को उसके स्थान से बदल देते हैं और जो कुछ उनको उपदेश दिया गया था हाँ, उनका बड़ा भाग बैठे। एक मिनट, जो वो वाक्यों को उनके स्थान से बदल देते हैं। हाँ लिखा स्थान हुआ से कुछ बदलने और का क्या है, मतलब है? स्थान लिखा से हुआ बदलने कुछ का और क्या है। मतलब है कि जहां कोई चीज लिखी हुई है वहां से हटा दी। ये वर्बल होगा कि रिटर्न होगा? नहीं बोला नहीं, शब्द कुछ और है, उसकी जगह कुछ और बोल दिया। ये ये भी स्थान तो है। पॉसिबल है ना। नहीं नहीं, एक मिनट, वो तो लाजमी तौर पर वर्बल तो तहरीफ खुद ब खुद हो जाएगी जब रिटर्न होगी। लेकिन नहीं सर अगर जरूरी रिटर्न ना नहीं हो, है सर। सुन लीजिए, एक मिनट रुक जाइए। अगर कोई चीज लिखी हुई है और मैं उसको गलत अंदाज से पढ़ रहा हूं, तो ये वाक्य को मैंने या अल्फाज को उनके स्थान से हटाया नहीं है। अल्फाज अपनी जगह है, मैंने उनको गलत पढ़ा है। लेकिन अगर मैंने अल्फाज को अपनी जगह से हटा दिया तो रिटर्न तहरीफ भी हो गई और वर्बल तहरीफ तो होनी है। तो वर्बल तहरीफ रिटर्न तहरीफ के बाद आती है। तो इस आयत से तो रिटर्न तहरीफ साबित हो रही है। जी भाई। हाँ तो ये जो अच्छा, अब चेंजेस मुझे की बात हो रही ये है। देखें, सुन लीजिए, अब मुझे एक बात बताएं आप। जब आप खुद सनातनी हैं, आपको ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट के प्रिजर्व होने से मसला क्या है? यानी क्यों आप चाहते हैं कि उसको प्रिजर्व माने? और अगर वो प्रिजर्व है तो आप खुद ईसाई क्यों नहीं बन जाते, यहूदी क्यों नहीं बन जाते? अरे यार सर जी नहीं, देखें सिंपल सी बात है, एक, सिंपल अरे सी बात यार है ना। जमीन सर ये आप एक खुद भाई, आप उसको डिफेंड कर रहे हो यहां आकर, तो आप खुद क्यों नहीं बन जाते? इनको क्रिश्चियनिटी को डिफेंड नहीं करना, असल इनको इस्लाम को गलत साबित करना है, तो इसके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। यार आसिम इफ्तिकार सर कैसे, अब मेरी बात सुने। आपने कहा कि ये इसकी बात हो गई, तो कुरान तस्दीक की बात क्यों करता है, ईमान लाने की बात क्यों करता है, उनको इस्टेब्लिश करने की बात क्यों कहता है? और हाँ, तो कुरान उन बातों की तस्दीक करता है ना कि जिन बातों को खुदा ने नाजिल किया। जब तहरीफ कर दी तो कुरान उसकी तस्दीक कोई करेगा, आपके फैलाए हुए झूठ की तस्दीक कोई करेगा। कुरान ने जो खुदा ने जो कलाम भेजा है उसकी तस्दीक करता है कुरान।
یہی وجہ ہے کہ بہت سی باتیں آپ کو اولڈ ٹیسٹمنٹ اور قرآن یا نیو ٹیسٹمنٹ اور قرآن میں الگ ملیں گی. وہ الگ اس لیے ملیں گی کہ ان لوگوں نے تحریف کر دی ہے. قرآن آپ کو فالو نہیں کرے گا آپ کی تحریف کو. قرآن تو ڈنکی کی چوٹ پر جو بات ہے وہ کہے گا. اب اس کی مثال دے دیتا ہوں میں آپ کو. اس کی مثال یہ ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں غالباً یہ یہودیوں کے یہاں بہرحال یہ قصہ مشہور ہے جو حضرت موسیٰ اور خضر کا ہے, اور وہ قصہ سورہ کہف میں لکھا ہوا ہے. اس کے بارے میں یہ ہے کہ جس موسیٰ کے ساتھ یہ قصہ پیش آیا تھا اس موسیٰ کا نام ہے موسیٰ بن میشا بن یوسف. یہ وہ موسیٰ نہیں ہے کہ جن کے اوپر تورات نازل ہوئی تھی, جبکہ اسلام کا ماننا یہ ہے, مسلمانوں کا ماننا یہ ہے کہ یہ وہی موسیٰ ہیں کہ جن کے اوپر قرآن کریم تورات نازل ہوئی تھی. انہی کا قصہ ہے حضرت خضر کے ساتھ. تو دیکھیے یہودیوں نے آ کر یہ کہا کہ ارے یہ قصہ تم نے بیان تو کیا لیکن یہ تو وہ والے موسیٰ ہیں. مسلمانوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا, چونکہ ہم تصحیح کرنے کے لیے آئے, تمہاری غلطیوں کو بھی سدھاریں گے, ہم تمہیں کاپی نہیں کریں گے بیٹھ کر. اچھا تو سر جو ایمان لانے کی بات کہی گئی ہے وہ ایمان کیوں لانے کی بات کہی گئی ہے؟ ہاں اس لیے کہی گئی ہے کہ ہم ان کتابوں پر کہ جن پر سن لیجئے جن کتابوں کو اللہ نے نازل کیا ہے ہم ان سب کے اوپر اس لیے ایمان لاتے ہیں کہ وہ خدا کی طرف سے نازل کرتا ہے. لیکن آپ نے جب ان کو تحریف کر ڈالی, اس کو بدل ڈالا, تو اس تحریف شدہ نسخے کے اوپر ہم ایمان نہیں لاتے. وہ جو کلام اللہ نے نازل کیا تھا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. نہیں, قرآن تو ایمان لانے کا حکم دے رہا ہے کہ تم ان کتابوں پر ایمان لاؤ جو تم سے پہلے تو بھیا ہم اس حکم کو مان رہے ہیں, ہم اس حکم کو مان رہے ہیں. اب میں اس کی مثال دیتا ہوں, سن لیجئے ہم حضرت عیسیٰ پر ایمان لاتے ہیں. ہم حضرت عیسیٰ پر ایمان لائے بغیر مسلمان نہیں ہو سکتے. حضرت موسیٰ پر ایمان لاتے ہیں, ان پر لائے بغیر ہم اسلام میں داخل نہیں ہو سکتے. لیکن کیا ہم حضرت موسیٰ کی شریعت کو مانتے ہیں؟ کیا ہم حضرت عیسیٰ کی شریعت کو مانتے ہیں؟ نہیں, ان کی شریعت کو نہیں مانتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی شریعت کو آپ لوگوں کا مطلب ہے کہ یہودیوں نے اور عیسائیوں نے تحریف کر کے بگاڑ دیا. یہی وجہ ہے کہ قرآن نازل ہوا. ان میں تحریف نہ ہوتی تو قرآن کو آنے کی کیا ضرورت تھی؟ سمپل سی بات ہے. تو میں یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ جب تحریف شدہ چیزیں ہیں تو ان پر ایمان لانے کا حکم کیوں دیا جا رہا ہے؟ ان کو تحریف شدہ پر یو آر ناٹ گیٹنگ دا پوائنٹ. تحریف شدہ پر ایمان لانے کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے, جو اللہ نے نازل کی ہے اس پر ایمان لانے کا حکم دیا جا رہا ہے. تو شکتیمان صاحب آپ کنفیوز ہیں تھوڑا, ایسے سمجھیں کہ اسلام کا کیا بیان ہے کہ شکتیمان صاحب جی آپ تھوڑا کنفیوز ہیں, میں تھوڑا کنفیوز نہیں آپ بولیں گے. شکتیمان صاحب آپ تھوڑا کنفیوز ہیں, میں آپ کا کنفیوژن دور کر دیتا ہوں. اسلام کا یہ کہنا ہے کہ تورات یا بائبل یا انجیلیں دو ہیں. ایک وہ جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی اور وہ صحیح ہے, اس پہ ہم ایمان لاتے ہیں. ایک وہ جو کرسچن اور یہودیوں کے پاس ابھی ہے جو کرپٹڈ ہے, ہم اس پہ ایمان نہیں لاتے ہیں. سمپل سا سادہ سا ہے یار, اتنی سی بات سمجھ نہیں آ رہی آپ کو؟ اچھا جو اللہ نے اس کی ایک مثال بھی ہے عاصم بھائی, اس کی ایک مثال بھی ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ہم ایمان لاتے ہیں. لیکن کیا ہم عیسائیوں کا جو حضرت عیسیٰ کے تعلق سے کانسیپٹ ہے جو غلط اور فالس کانسیپٹ ہے, کیا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں؟ نہیں. تو ہم حضرت عیسیٰ پر ایمان لاتے ہیں, ان کو نبی مانتے ہیں, لیکن ہم ان کو خدا نہیں مانتے جیسا کہ عیسائی مانتے ہیں, چونکہ وہ ایک غلط کانسیپٹ ہے. تو اسی طریقے سے جب کتابوں کے اندر آپ لوگوں نے تحریف کر دی, ہم اس کتاب پر ایمان نہیں لاتے. جو کتاب خدا نے جو کلام نازل کیا تھا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں.